हेलो गाइस, वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। हमने लास्ट टाइम रिएक्शन किया था ओटोमन एम्पायर की 4 सबसे पावरफुल वुमेन की, जो कि कमेंट आया था हमारे पास, सजेशन आई थी, मुझे वो टॉपिक अच्छा लगा तो मैंने वो अपने के लिए रिएक्शन वीडियो बनाई थी हमने। डेफिनेटली उस वीडियो को देख लेना आप, आई बटन में मैं लिंक दे दूंगा जैसे कि आपको होगा, या फिर इस वीडियो के बाद आ जाएगी वो, क्योंकि ये लाइन से बन रही है। तो आज का जो टॉपिक है आपका डेफिनेटली उससे रिलेटेड ही है, रियल हिस्ट्री ऑफ टॉप 5 सल्तनत उस्मानिया। मतलब ये ओटोमन एम्पायर और सल्तनत उस्मानिया, ये दोनों अलग अलग सल्तनत होगी, आई डोंट नो, मतलब एक भी हो सकती है, हम कंफर्म नहीं कहेंगे। लेकिन उसके अंदर दिखाया गया था ओटोमन एम्पायर, पूरे ओटोमन एम्पायर की 4 सबसे पावरफुल वुमेन कौन सी रही है, और इसके अंदर 5 सुल्तान रहे हैं। सल्तनत उस्मानिया के सबसे पावरफुल सुल्तान कौन कौन रहे हैं, डेफिनेटली हम वीडियो को देखेंगे। आप लोग बताइए आपको कैसी लगी, और वो अगर वीडियो आपने कंप्लीट देख ली है 4 सबसे पावरफुल वुमेन वाली, वो आप लोग प्लीज़ आप लोग और भी सजेशन कर सकते हो। ये सारे सजेशन पे वीडियो बन रही है इन दिनों, तो आप लोग सजेस्ट कर सकते हो कमेंट में हम कौन सी वीडियो को रिएक्शन करें। फिलहाल हम वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं, और अगर आप चैनल पर नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना, जैसे कि वो वीडियो भी RH नेटवर्क की थी और ये वीडियो भी RH नेटवर्क चैनल की है। इनकी वीडियोस बहुत अच्छी होती है। ओरिजिनल वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप चेकआउट कर सकते हो। फिलहाल हम वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। आज के दौर में भला सल्तनत उस्मानिया को सल्तनत कौन नहीं उस्मानिया, जानता ये वाली है। ये वही सल्तनत थी कि जिसकी बुनियाद 1299 में अर्तुगरुल गाजी के बेटे यानी उस्मान गाजी ने रखी थी। इसी सल्तनत को ही मुस्लिम इतिहास की सबसे ताकतवर और सबसे लंबे वक्त तक कायम रहने वाली सल्तनत भी माना जाता है। लेकिन दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको इसी सल्तनत के ही 5 ऐसे सुल्तानों के बारे में बताएंगे कि जिनको इस सल्तनत का सबसे ताकतवर सुल्तान माना जाता है। यानी इतिहासकारों के मुताबिक अगर ये 5 सुल्तान इस सल्तनत में पैदा ना होते तो शायद ये सल्तनत कभी भी इतनी ताकतवर ना बन पाती और न ही इतने लंबे वक्त तक कायम रह पाती। तो दोस्तों, इस लिस्ट में 5वें नंबर पर हैं उस्मान गाजी। वही उस्मान गाजी कि जिन्होंने 1299 में इस सल्तनत की बुनियाद रखी थी। उस्मान गाजी के वालिद यानी अर्तुगरुल गाजी ने अपनी पूरी ज़िंदगी में अपनी बहादुरी और मेहनत के बलबूते पर तुर्की के लगभग सभी छोटे छोटे कबीलों को एक झंडे के नीचे जमा कर दिया था। उस्मान गाजी ने अपने वालिद की इस मेहनत को बर्बाद नहीं जाने दिया और वक्त के साथ ही 1299 में एक नई सल्तनत का ऐलान कर दिया था। दोस्तों, उस्मान गाजी भी बिल्कुल अपने वालिद यानी फादर अर्तुगरुल गाजी की ही तरह बहादुर थे। उन्होंने अपनी पूरी ज़िंदगी में बहुत सारी छोटी और बड़ी जंगें लड़ी, लेकिन किसी भी जंग में हार का सामना नहीं किया था। उस्मान गाजी को इस लिस्ट में शामिल करने की एक वजह ये भी है कि क्योंकि उस्मान गाजी ही इस सल्तनत के पहले सुल्तान थे, यानी उन्होंने ही इस सल्तनत की बुनियाद रखी थी। और हम सभी जानते हैं कि किसी भी बिल्डिंग का सबसे मेन पार्ट उसकी बुनियाद होती है। अगर किसी भी बिल्डिंग की बुनियाद को अच्छी तरह से बना दिया जाए तो वो बिल्डिंग हमेशा हमेशा के लिए खड़ी रहती है। लेकिन अगर किसी बिल्डिंग की बुनियाद को ही अच्छी तरह से न बनाया जाए तो ऊपर खड़ी हुई आलीशान पूरी की पूरी बिल्डिंग ही बर्बाद हो जाती है। इस लिस्ट में 4थे नंबर पर हैं उरहान गाजी। वही उरहान गाजी के जो न सिर्फ उस्मान गाजी के बेटे थे बल्कि सल्तनत उस्मानिया के दूसरे सुल्तान थे। उरहान गाजी ने सल्तनत उस्मानिया की गद्दी पर बैठते ही इस सल्तनत को बड़ी तेज़ी के साथ फैलाना शुरू कर दिया, क्योंकि दोस्तों, उस्मान गाजी के दौर में भले ही इस सल्तनत की बुनियाद तो रख दी गई थी, लेकिन इस सल्तनत का एरिया ज़्यादा नहीं हुआ करता था। इस सल्तनत के एरिए को सही तौर पर उरहान गाजी ने ही बढ़ाया था। उरहान गाजी के दौर में ही पहली बार सल्तनत उस्मानिया की फ़ौज यूरोप में भी दाखिल हो गई थी, यानी समुद्री रास्ते से यूरोप के बहुत सारे इलाकों को फतह करना शुरू कर दिया था। साथ ही साथ आपको ये भी बताते चलें कि उरहान गाजी ही सल्तनत उस्मानिया के वो सुल्तान थे कि जिन्होंने जेनिसरीस जैसी ख़तरनाक फ़ौज की बुनियाद रखी थी। वही जेनिसरीस फ़ौज कि जिसको इतिहास में नामुमकिन को मुमकिन बनाने के लिए जाना जाता है। ये उस्मानी सल्तनत की वो ख़तरनाक फ़ौज थी कि जो हमेशा जंग के बिल्कुल आखिरी वक्त में तब उतरा करती थी जब ये महसूस होने लगता था कि शायद सल्तनत उस्मानिया अब हार जाएगी, और ऐसे वक्त में ये उतरकर पूरी तरह से जंग का पासा पलट दिया करती थी।
دوستو اس لسٹ میں تیسرا نام ہے سلیمان دی میگنیفیشنٹ کا، وہی سلیمان دی میگنیفیشنٹ کہ جن کو اتہاسک کتابوں میں سلطنت عثمانیہ کا سب سے کامیاب سلطان بتایا گیا ہے، کیونکہ دوستو انہی کے دور میں ہی سلطنت عثمانیہ پہلی بار دنیا میں سپر پاور بن کر سامنے آئی تھی، یعنی زمین کے ساتھ ساتھ سلطنت عثمانیہ کا سمندر پر بھی راج ہونے لگا تھا۔ یورپ کی زیادہ تر سلطنتیں ان کے دور میں سلطنت عثمانیہ کو ٹیکس دیا کرتی تھیں۔ انہوں نے سلطنت عثمانیہ پر لگ بھگ 46 سال حکومت کی تھی، اور یہ پورا کا پورا دور زیادہ تر گھوڑے کی پیٹھ پر ہی بیٹھ کر گزارا تھا۔ یہی وجہ تھی کہ ان کے دور میں سلطنت عثمانیہ کی سرحدیں یورپ کے بہت اندر تک داخل ہو گئی تھیں، اور بدقسمتی سے ان کے بعد سلطنت عثمانیہ کو ان جیسا کوئی بھی سلطان نصیب نہیں ہو پایا تھا۔ یہی وجہ تھی کہ ان کے چلے جانے کے بعد سلطنت عثمانیہ کا یہ سفر یورپ میں زیادہ آگے نہ بڑھ سکا۔ دوستو اس لسٹ میں دوسرا نام آتا ہے سلطان سلیم اول کا، وہی سلطان سلیم فرسٹ کہ جو سلیمان دی میگنیفیشنٹ کے والد یعنی فادر ہوا کرتے تھے، کیونکہ دوستو جیسا کہ میں نے آپ کو ابھی پہلے بھی بتایا ہے کہ سلیمان دی میگنیفیشنٹ کے دور میں ہی سلطنت عثمانیہ پوری دنیا کے سامنے سپر پاور بن کر سامنے آئی تھی، تو ساتھ ہی ساتھ میں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ سلیمان دی میگنیفیشنٹ کے دور میں سلطنت عثمانیہ جو سپر پاور بن پائی تھی وہ صرف اور صرف ان کے فادر یعنی سلطان سلیم اول کی ہی دین تھی، کیونکہ انہوں نے اپنی محنت اور بہادری کے دم پر وہ کر دکھایا تھا کہ جو ان سے پہلے سلطنت عثمانیہ کا کوئی بھی سلطان نہیں کر پایا تھا۔ آپ ان کی بہادری کا اندازہ صرف اور صرف اس بات سے بھی لگا سکتے ہیں کہ سلطنت عثمانیہ کا جتنا ایریا سلطنت کے شروع کے 8 سلطانوں نے مل کر جیتا تھا، اتنا ایریا تو انہوں نے اپنی پوری زندگی میں اکیلے ہی جیت لیا تھا، یعنی انہوں نے اپنے دور میں سلطنت عثمانیہ کو دوگنا کر دیا تھا، یعنی ان کو جتنی سلطنت ملی تھی انہوں نے مرنے سے پہلے اس کو ڈبل کر دیا تھا۔ آپ کی نالج کے لیے بتاتے چلیں کہ ان کے دور میں ہی مصر کے ساتھ ساتھ مکہ، مدینہ اور بیت المقدس جیسے پاک شہر بھی سلطنت عثمانیہ میں شامل ہو گئے تھے، اور یہی وجہ تھی کہ ان کے دور میں اب عثمانیوں کی یہ سلطنت ایک خلافت میں بدل گئی تھی، یعنی ان کے دور سے ہی پوری دنیا کے مسلمانوں نے سلطنت عثمانیہ کی گدی پر بیٹھنے والے انسان کو اپنا خلیفہ ماننا شروع کر دیا تھا۔ اس سے پہلے عثمانی حکمرانوں کو ایک سلطان کے علاوہ کچھ بھی نہیں مانا جاتا تھا، لیکن اب یہ سلطان کے ساتھ ساتھ خلیفہ بھی بن چکے تھے۔ دوستو اب اگر بات کریں اس لسٹ کی پہلی پوزیشن پر موجود سلطان کی تو وہ کوئی اور نہیں بلکہ سلطان محمد فاتح تھے، وہی سلطان محمد فاتح کہ جنہوں نے قسطنطنیہ جیسے شہر کو فتح کر کے یہ دکھا دیا تھا کہ عثمانی وہ کر سکتے ہیں جو پوری دنیا نہیں کر سکی ہے، کیونکہ دوستو قسطنطنیہ کوئی عام شہر نہیں بلکہ ایک ایسا شہر تھا کہ جس کو پچھلے 1000 سالوں سے کسی نے بھی فتح نہیں کیا تھا، بلکہ اس کے بارے میں تو پوری دنیا میں یہ مشہور ہو گیا تھا کہ اس شہر کو فتح کرنا ناممکن کام ہے۔ لیکن آپ کو جان کر شاید حیرانی ہوگی کہ سلطان محمد فاتح نے اس شہر کو صرف اور صرف 21 سال کی عمر میں ہی فتح کر لیا تھا۔ اس کے علاوہ بھی سلطان محمد فاتح کے ایسے بہت سارے کارنامے ہیں کہ جن کو اس چھوٹی سی ویڈیو میں بتانا ممکن نہیں ہے۔ فی الحال دوستو آج کی اس ویڈیو میں ہم نے آپ کو جس سلطان کے بارے میں بتایا ہے ان میں سے زیادہ تر سلطانوں کی پوری ہسٹری پر ہمارے چینل پر پہلے سے ہی ایک ویڈیو اپلوڈ ہے۔ اگر آپ لوگ ان میں سے کسی کی بھی پوری ہسٹری جاننا چاہتے ہیں تو ڈسکرپشن میں دیے گئے لنک کے ذریعے سے جان سکتے ہیں، مطلب جتنے بھی سلطان بتائے ہیں پرسنل ہسٹری بھی ہے ان کی الگ الگ، وہ ویڈیو بھی آر ایس نیٹ ورک بیسٹ چینل ہے یار، آپ لوگ اوریجنل ویڈیو کا لنک دیکھ سکتے ہو، آر ایس نیٹ ورک چینل کو بھی سرچ کر سکتے ہو ڈیفینیٹلی۔ اور جیسے کہ اس کے اندر بتایا گیا ہے پہلے عثمان تھے جنہوں نے اوٹومن امپائر رکھا تھا، اور وہ سیم امپائر ہے، یہ سلطنت عثمانیہ اور اوٹومن امپائر سیم امپائر ہے، کیونکہ اس کے اندر سلیمان کا بھی نام ذکر آیا ہے، اور ارطغرل غازی سے یہ شروعات ہوئی تھی۔ مین ارطغرل غازی تھے جنہوں نے قبیلے جیت کے چھوٹی سلطنت بنائی، پھر اس کے بعد اوٹومن امپائر عثمان نے سلطنت عثمانیہ کو اسٹیبلشڈ کیا، اینڈ اس کے بعد یہ سارے مطلب چلتے آئے، تو اس وجہ سے کہا جاتا ہے مطلب انہوں نے سب سے لمبے سمے تک یاد کیا اس کی سلطنت نے، عثمانیہ سلطنت نے، کیونکہ اس کے اندر راجا بہت نردے نہیں تھے، مطلب ایک طریقے سے انہوں نے راج کیا اچھے وے میں اور دنیا پہ اپنی حکومت کی۔ تو ڈیفینیٹلی یہ والی ویڈیو بہت اچھی ہے۔ باقی
आप लोग बताइए कैसी लगी आपको यार, कमेंट कर दीजिए, रिएक्शन कर दीजिए, रिएक्शन हमारा कैसा लगा ये ज़रूर बताना, लाइक कर देना और चैनल को जाने से पहले सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। मिलते हैं आपसे इस तरह की नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय एंड टेक केयर। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।